अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं सुपीरियर मॉडल स्कूल की जमात शिशम की उर्दू की टीचर हूँ। आज मैं आप लोगों को सबक नंबर 6 जिसका नाम है हातिम ताई की पढ़ाई करवाऊँगी। पढ़ाई करने से पहले मैंने आप लोगों के लिए कुछ नए अल्फाज बोर्ड पर लिख दिए हैं। आप लोग इसकी पढ़ाई मेरे साथ करें। नंबर 1 है यमन। यमन यमन एक मुल्क का नाम है। नेक्स्ट है कबीला। कबीला ख़ानदान को कहते हैं कबीला। सखावत सखी होने को कहते हैं सखी, सखावत। अफवाज है फ़ौज की जमा अफवाज। नेक्स्ट है ढूंढ यानी तलाश करना, ढूंढना। दुश्मनी दुश्मनी। हुक्मरान हाकिम को कहते हैं हुक्मरान। शोहरत मशहूर होना, शोहरत। किस्से कहानी, कोई भी कहानी, कोई किस्सा, किस्से। जलता जलता यानी हासिद, हासिद जो हसद करता है। खून खराबा यानी खून, लड़ाई करना जिसमें खून भी बह जाए लोगों का, खून खराबा। बेगुनाह यानी बेखता, बेगुनाह। मालो असबाब यानी जितनी भी दौलत, उनके पास जो भी माल वग़ैरह होता है, मालो असबाब। रुपोश यानी छुप जाना, रुपोश। ऐलान ऐलान। लकड़हारा, लकड़हारा का मतलब है जो दरख्तों की लकड़ियाँ काटता है जंगल में जाके, उसको क्या कहते हैं? लकड़हारा कहते हैं। खो खो कहते हैं गार को, यानी पहाड़ में कोई गार होती है उसको क्या कहते हैं? खो। तो ये थे आप लोगों के अल्फाज पढ़ाई के। अब आप लोग किताब में सफ़ा नंबर 118 पे आप लोग देखें। आपके पास है सबक हातिम ताई। हातिम ताई एक इंसान का नाम है जो एक कबीले का सरदार था और बहुत ज़्यादा सखी था और लोगों की खिदमत करने वाला था, लोगों का हमदर्द था। उसकी जो सखावत थी उसका चर्चा दूर दूर तक था। तो आप लोग मेरे साथ इसकी पढ़ाई शुरू करें। पुराने वक्तों की बात है, पुराने वक्तों की बात यानी पुराने ज़माने की बात है। पुराने वक्तों की बात है कि मुल्क यमन में तय नामी, यानी ये जो तय लिखा है ना, ये एक कबीले का नाम है, ठीक है? तय नामी एक कबीला रहता था। कबीले का क्या नाम है बच्चों? तय, ठीक है? और ये किस मुल्क में था? ये मुल्क यमन में था ये कबीला। पुराने वक्तों की बात है कि मुल्क यमन में तय नामी एक कबीला रहता था। इस कबीले के सरदार का नाम हातिम ताई था। उस कबीले के सरदार का क्या नाम था? हातिम ताई था। हातिम ताई अपनी सखावत यानी सखी होने की वजह से, दरिया दिल होने की वजह से, और खिदमत खल्क का क्या मतलब है बच्चों? खिदमत खल्क का मतलब है लोगों की खिदमत करने वाला, के बाइस यानी की वजह से, खिदमत करने की वजह से और सखी होने की वजह से। बाइस का मतलब क्या है? वजह। बहुत मशहूर था। उसकी सखावत के चर्चे दूर दूर तक फैले हुए थे। उसकी सखावत के चर्चे यानी उसकी शोहरत जो थी वो दूर दूर तक फैले हुए थे। उस ज़माने में अरब का हुक्मरान नौफल था। उस ज़माने में अरब का हुक्मरान नौफल था। नौफल ने जब देखा कि हर तरफ हातिम के ही चर्चे हैं, हर कोई उसकी नेकी और अच्छाई के गुण गाता है। गुण गाना मतलब तारीफ़ करता है। नौफल कौन था? उस वक्त अरब का हुक्मरान था, और जब उसने देखा कि अरब में भी उसी के चर्चे हैं तो और हर कोई उसकी तारीफ़ करता है। हर ज़रूरतमंद मदद के लिए हातिम के ही पास जाता है। हर ज़रूरतमंद मदद के लिए हातिम के ही पास जाता है। तो बादशाह हातिम का दुश्मन बन गया, यानी वो जिसको कुछ ज़रूरत होती थी तो वो बादशाह के पास नहीं जाता था, नौफल के पास नहीं जाता था,
بلکہ کس کے پاس جاتا تھا؟ یمن میں ایک قبیلے کا سردار تھا حاتم طائی، اس کے پاس جاتا تھا۔ بادشاہ کا درجہ تو زیادہ بڑا ہے نا، لیکن وہ اتنا اچھا تھا حاتم طائی کہ سب لوگ بادشاہ کی بجائے اس کے پاس جاتے تھے۔ دشمنی کی وجہ صرف یہ تھی کہ بادشاہ کے بجائے ہر کوئی حاتم کی تعریف کرتا تھا، حاتم کی سخاوت کے قصے بیان کرتا تھا، یعنی اس کے واقعات، اس کے قصے بیان کرتے تھے، اس کی کہانیاں لوگوں کو سناتے تھے کہ وہ اتنا سخی ہے، وہ اتنا خدمت خلق ہے، نیک ہے، اچھا ہے۔ وہ حاتم سے جلتا تھا، یعنی حسد کرتا تھا، وہ حاتم سے جلتا تھا کہ بادشاہ ہوتے ہوئے بھی حاتم کی شہرت اس سے زیادہ ہے، یعنی بادشاہ میں ہوں اور تعریف ہو رہی ہے حاتم طائی کی، تو اس لیے وہ اسے جیلس ہوتا تھا، جلتا تھا۔ بادشاہ نے حاتم کو ختم کرنے کا پروگرام بنایا، بادشاہ نے حاتم کو ختم کرنے کا پروگرام بنایا۔ اس نے اپنی افواج کے ساتھ، افواج یعنی فوج کی جمع ہے، اپنی افواج کے ساتھ حاتم کے علاقے پر حملہ کر دیا۔ حاتم کو جب یہ معلوم ہوا کہ بادشاہ نے ایک بہت بڑی فوج کے ساتھ اس کے علاقے پر حملہ کر دیا ہے، تو حاتم یہ سوچ کر صرف اس کی وجہ سے خون خرابہ ہوگا، اس نے اپنی افواج کے ساتھ حاتم کے علاقے پر حملہ کر دیا۔ حاتم کو جب یہ معلوم ہوا کہ بادشاہ نے ایک بہت بڑی فوج کے ساتھ اس کے علاقے پر حملہ کر دیا ہے، تو حاتم نے یہ سوچ کر صرف اس کی وجہ سے خون خرابہ ہوگا، بے شمار گناہگار، بے شمار بے گناہ، مطلب بہت زیادہ بے قصور لوگ مارے جائیں گے۔ یعنی وہ سوچ رہا تھا کہ صرف میری وجہ سے میرے علاقے کے بہت سے بے شمار لوگ یعنی بے قصور لوگ ہوں گے اور وہ مارے جائیں گے، تو اس نے کیا کیا؟ اس نے اپنا شہر چھوڑنے کا فیصلہ کیا کہ میری وجہ سے لوگوں کو تکلیف نہ ہو، اس لیے اس نے اپنا شہر چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ حاتم اپنا شہر چھوڑ کر پہاڑوں میں جا کر روپوش ہو گیا، روپوش ہو گیا یعنی جا کے چھپ گیا۔ بادشاہ اپنی فوج کے ساتھ جب شہر میں داخل ہوا تو کسی نے اس کی فوج کا مقابلہ نہ کیا، کیونکہ حاتم طائی شہر چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ یعنی اگر حاتم طائی شہر میں ہوتا تو سب لوگ اس کی خاطر لڑتے، لیکن سب کو پتہ تھا کہ حاتم تو چلا گیا ہے، تو انہوں نے جا کے کس کو مارنا ہے؟ وہ تو حاتم کو مارنے آئے تھے نا، تو انہوں نے کسی کو بھی یعنی کسی کا مقابلہ نہیں کیا، کیونکہ حاتم طائی شہر چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ بادشاہ نے حاتم کا تمام مال و اسباب لوٹ لیا، یعنی اس کی جتنی بھی دولت وغیرہ تھی، جو بھی سامان وغیرہ تھا، وہ سب کچھ لوٹ لیا۔ اس کے ساتھ ہی بادشاہ نے یہ اعلان کرا دیا کہ جو کوئی حاتم کو ڈھونڈ کر لائے گا اس کو بہت بڑا انعام دیا جائے گا۔ اب بادشاہ جو ہے وہ لالچ دے رہا ہے اس علاقے کے لوگوں کو کہ جو بھی حاتم کو ڈھونڈ کر لائے گا تو اس کو بہت بڑا انعام دیا جائے گا۔ صفحہ نمبر 119 پہ آپ لوگ دیکھیں، حاتم نے اپنا شہر چھوڑ کر پہاڑ کی ایک کھو میں پناہ لے رکھی تھی۔